सीनियर जर्नलिस्ट सैयद इमरान शफकत साहब को। अस्सलाम वालेकुम इमरान साहब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा इमरान साहब, मैं और हमारी ऑडियंस सबसे पहले आपसे जानना यही चाहेगी कि इस वक्त पूरे मुल्क में मोहसिन नकवी के बयान ने धूम मचाई हुई है, तो आपके नज़दीक जो उनका बयान है कि रेड लाइन से क्या मुराद है आपके लिए? रेड लाइन मेरे ख्याल में तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को रेड लाइन कहा है और ये थोड़ा सा बताने की उन्होंने, आप यूँ कहें कि हौसला देने की कोशिश की है कि पाकिस्तान में जो दस्तूरी बंदोबस्त है वो कायम रहेगा, वो चलता रहेगा। और फिर उन्होंने बाद में ये भी कह दिया था कि ये हुकूमत अपनी मियाद पूरी करेगी, हुकूमत कहीं नहीं जा रही, कुछ इस तरह की बातें सुनने को आई थी। तो इससे ज़्यादा मेरा नहीं ख्याल कि चलें, ये अगर वो किसी को आस और उम्मीद दिला रहे थे तो आप ये भी कह सकती हैं, लेकिन उनके कहने का मतलब यही, मुझे तो कम से कम यही लगा कि वो यही कहना चाह रहे हैं। लेकिन बट साहब, आपके नज़दीक ये रेड लाइन, ये किसकी तरफ इशारा हो रहा है? देखें फराह हाशमी साहबा, बात सीधी है। मोहसिन नकवी साहब ने एक फ़िक्रा कहा है पाकिस्तान में नए सूबे। अच्छा, ये ज़रूरत है या नया सियासी तनाज़ा कोई पंडोरा बॉक्स खोलने जा रहा है, ये तो खैर वक्त बताएगा। लेकिन इस वक्त अब डिबेट ये है कि क्या बात दुरुस्त है, पाकिस्तान में नए सूबे बनने चाहिए या नहीं बनने चाहिए। ये आगे चल के इमरान शफकत भाई से इस बारे में राय लेते हैं, लेकिन मैं आपको पहले ये 2-4 लाइनें ये ज़रूर बता दूँ कि इस पर क्या तमाम सियासी जमातें इत्तफाक़ राय करेंगी या नहीं करेंगी, ये भी एक सवाल है। इसके साथ साथ क्या नई सियासी सफ बंदियों के लिए ये पंडोरा बॉक्स खोला जा रहा है, नए सूबे वाली बात, ये भी देखनी पड़ेगी। However, अगर हम गौर करें सूबे होने चाहिए तो ठीक बात है, इसमें कोई इतनी अचंभे वाली बात नहीं की मोहसिन नकवी साहब ने कि 52% पंजाब का सूबा, देखे ना, इतने बड़ी आबादी। अगर आप ज़रा कंपैरिजन कर लें तो ईरान के पास भी 1950 से पहले 12 सूबे थे, अब इनके पास 31 है। अमेरिका जो पहले 17 सूबे था उसने भी 50 पर चला गया। इंडोनेशिया की 27 करोड़ आबादी है टोटल और 34 सूबे हैं। मतलब मैं लंबी डिटेल बता सकता हूँ कि ब्राज़ील की 20 करोड़ आबादी है और इसके 36 सूबे हैं। लेकिन सवाल सिर्फ यहाँ पर एक बनता है और वो ये बनता है, इमरान शफकत भाई आप मेरी रहनुमाई फरमाएं, सीनियर आदमी है, कि जो नए सूबे वाली बात है इस पर डिबेट करवानी चाहिए नहीं करवानी चाहिए। क्या सियासतदान ये काम करें या वो एलीट क्लास करेगी, जिसने कल मोहसिन नकवी वजीर दाखिला ने साफ कहा और साफ पूछा उनके सामने बैठ कर। मोहसिन नकवी साहब ने तो कह दिया, लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि क्या वो एलीट क्लास जो 31 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट करती है और 174 अरब के टैक्सेस देती है, जबकि आप, मैं और फराह हाशमी मिलकर 633 अरब रुपए के टैक्स देते हैं। और यार ये फैसला करेगी लीड क्लास या हम करेंगे, आवाम करेंगे? इमरान शफकत भाई। नहीं, बट साहब बात ये है कि अगर छोटों सूबों से मामला ठीक हो सकते हैं तो पाकिस्तान में जो 2 सबसे छोटे यूनिट हैं वहाँ पर क्या मामला ठीक चल रहे हैं? एक आपका है आज़ाद कश्मीर और दूसरा है आपका गिलगित बल्तिस्तान। क्या वहाँ पर मामला ठीक चल रहे हैं छोटे सूबे होने की वजह से? चलें, आप ये कह लें कि वो तो बराह रास्त पाकिस्तान के कानूनी बंदोबस्त के नीचे नहीं है, दस्तूरी बंदोबस्त के नीचे नहीं, ज़ेर इंतज़ाम तो हैं। वहाँ पर पाकिस्तान का अमल दखल उस तरह से नहीं है। चलें, पाकिस्तान में जो छोटे सूबे हैं, क्या वो बहुत अच्छी गवर्नेंस है वहाँ पर? पाकिस्तान में एक सूबा है खैबर पख्तूनख्वा, दूसरा यानी उससे भी छोटा सूबा है आबादी के एतबार से और रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है बलूचिस्तान का। तो वहाँ पर तो आपके सामने मामलात हैं। यानी खैबर पख्तूनख्वा में पिछले 12 साल से एक सियासी जमात की हुकूमत चल रही है जो पाकिस्तान में तब्दीली का नाम लेके आई थी। क्या वहाँ पर सूबे और उसके अवाम और वहाँ की गवर्नेंस जो है वो सबके लिए काबिल कबूल है, आइडियल है? सबसे छोटा सूबा है, सबसे छोटा यूनिट है। तो जवाब इसका ये है कि पंजाब जो आबादी के एतबार से सबसे बड़ा सूबा था है, वहाँ पर प्रोग्रेस और काम जो है वो ज़्यादा अच्छा हो रहा है, वहाँ की गवर्नेंस ज़्यादा अच्छी है। कल इसके बारे में भी बड़ी बातें हुई और जब किसी ख़ास कह लें कि मीटिंग्स में जब जिक्र होता है तो फिर ये कह दिया जाता है, एक ऐसी वेग सी स्टेटमेंट जारी कर दी जाती है जब सूबों का कंपैरिजन किया जाता है कि जी के सबसे बड़ा सूबा सबसे अच्छी गवर्नेंस है वहाँ पर।
تو وہ جو ایک نیریٹو بلڈ کیا جاتا ہے چھوٹے صوبوں کا، وہ پھر دم توڑ جاتا ہے. لیکن پھر وہیں پر دوسری بات اگلے ہی سانس میں کر دی جاتی ہے کہ جی کہ وہاں پر تو لاہور ہی لاہور ہے، باقی جو ہے وہ کوئی پرسان حال نہیں ہے. میرا یہ خیال ہے کہ یہ بات بھی صرف برائے بات ہے. آپ ملتان جا کے دیکھ لیں، آپ بہاولپور جا کے دیکھ لیں، میاں والی چلے جائیں، سیالکوٹ چلے جائیں، گجرانہ چلے جائیں، بکر چلے جائیں، منکیرا چلے جائیں، ڈی جی جو ہے وہ ڈی جی خان وہاں پر چلے جائیں، تو کوئی بہت برے حالات نہیں ہیں، بہت برے حالات نہیں ہیں. اور ویسے بھی پاکستان کے صوبوں کو جو خود مختاری 18ویں ترمیم کے بعد ملی ہے وسائل، ابھی تو ہمیں اس کو موقع دینا چاہیے کہ پچھلے 70-75 سال سے پاکستان کے صوبوں کو وہ خود مختاری نہیں ملی تھی جو 18ویں ترمیم کے بعد ملی ہے. ابھی تو ہماری گورننس، ہمارا سسٹم جو ہے وہ اتنی خود مختاری کو ڈائجسٹ کرنے کے قابل بھی پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے. تو جو خامیاں اور کوتاہیاں ہیں وہ سسٹم کے چلنے کے ساتھ ہی ٹھیک ہوں گی. یہ ایک نقطہ نظر بہرحال اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے. معاملہ یہ ہے بٹ صاحب کہ پاکستان میں ہر وقت کوئی نہ کوئی تجربہ ہوتا رہتا ہے، کوئی نہ کوئی تجربہ چل رہا ہوتا ہے. قطع کلامی کی معذرت چاہتا ہوں سید عمران بھائی، آپ کی باتوں سے جو میں سمجھ رہا ہوں وہ یہ آ رہا ہے کہ آصف زرداری سے محسن نقوی صاحب کی ملاقات اور بعد ازاں ان کا یہ پیغام کس کے لیے ہے؟ اور یہ کاکروچ پارٹی آ جائے گی کیا پنجاب اور سندھ کی حکومتیں اگر نہیں مانیں گی صوبوں پر تو پھر ریفرینڈم یا پھر حکومتیں فارغ ہونے کا اندیشہ بھی ہے آپ کو عمران بھائی؟ دیکھیں صوبے جو ہیں وہ جو آپ نے بڑی اچھی خاصی محنت کی ہے، ریسرچ کی ہے آپ نے، مجھے برازیل کا بھی اور دوسرے تیسرے گنوائے ہیں. صوبے بنتے کس طرح سے ہیں؟ صوبے پاکستان کے آئین میں پاکستان کے وفاق کی اور پاکستان کا جو حدود ارب ہے اس کی تعریف کی گئی ہے. یہ آئین جو ہے اس میں لکھا گیا ہے اور ہمیں نا یہاں پر بیٹھ کے لگتا ہے کہ آئین کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اتفاق رائے پیدا کرنا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. آپ ایک صوبے میں اپنی مرضی کی ایک نہر نہیں نکلوا سکے تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ یعنی اتنا سینسٹیو ایشو، یہ قومیت کے مسئلے ہیں. پاکستان جو ہے وہ ایک قوم آباد نہیں ہے، نہ پاکستان ایک قوم ہے. پاکستان جو ہے وہ 4 اکائیوں پر مشتمل ہے اور ہر جو اکائی ہے وہ ایک قوم کی بنیاد کے اوپر ہے. یہاں پر پنجاب ایک قوم ہے، پنجابی ایک قوم ہے، اور پھر جو کہہ لیں کہ فردر تقسیم بھی یہاں پر ہے. اسی طرح سندھ ہے، اسی طرح بلوچستان ہے، یہ الگ الگ قومیں ہیں. آپ ہانک نہیں سکتے ان کو. اگر آپ کے خیال میں یہ سسٹم اگر کولیپس کر گیا ہے تو پھر نیا سسٹم جو ہے وہ کسی گروہ کی صورت میں کسی گروہ کی مرضی سے نافذ نہیں ہو سکتا. یہ کوئی چھوٹی باتیں نہیں ہیں کہ آپ ایک صوبے کی وحدت کو توڑ دیں گے. آپ نے پہلے پاکستان پر تجربہ کیا تھا 1 یونٹ والا، اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ یہ ہمیں دیکھنی چاہیے چیزیں، یہ اتنے آسان کام نہیں ہیں اور نہ ہی آپ یہ لوگوں کو بڑی آسانی کے ساتھ منا سکتے ہیں. اس پر بہت کچھ ہوگا کہ بس کسی کو لگ رہا ہے اور کچھ انڈسٹریلسٹ ہیں، کچھ کاروباری لوگ ہیں، ان کو لگ رہا ہے اور وہ پتہ نہیں کہاں پر بیٹھ کے یہ بات کرتے ہیں کہ جی کہ نہیں دیکھیں صوبے جو ہیں وہ چھوٹے ہونے چاہیے. بھئی کس نے آپ کو کہہ دیا چھوٹے ہونے چاہیے؟ یہ قوم کا مسئلہ ہے. یہ پھر اگر کرنا ہی ہے، یہ ڈیبیٹ کرنی ہے تو پارلیمنٹ ایک فورم ہے، وہاں پر یہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. یہ گلی محلوں میں ڈیبیٹ نہیں ہو سکتی. اس لیے نہیں ہو سکتی کہ پھر اس ڈیبیٹ کا کوئی سرا نہیں آئے گا ہاتھ میں، کوئی سسٹم نہیں ہے، ایک کوئی مروجہ سسٹم ہوتا ہے، ایک ضابطہ کار ہوتا ہے کہ آپ نے ایک طریقہ کار وضع کیا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے یہ کام کرنا ہے تو پھر وہ یوں کر کے ہوگا. اب آپ کہہ دیں کھڑے ہو کے کہ جی وہ بس ہمیں صوبے بنانے پڑیں گے چھوٹے، ادروائز تو یہ کام نہیں چلے گا. تو پھر کام ہم نے بڑے تجربے کر کے دیکھے ہیں پاکستان پر. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی تجربہ جو ہے وہ کسی کی خواہش کے اوپر ہو سکتا ہے. چھوٹے صوبے بننا قابل احترام سید عمران شفقت صاحب، آپ نے جو فکرہ فرمایا ہے سسٹم کلیپس کا، پھر آپ نے فرمایا ہے کہ جناب پارلیمنٹ میں یہ بات ہونی چاہیے، تو کیا میں اس سے یہ سمجھ سکتا ہوں کہ یہ جو صوبے بنانے والی بات ہے اگر اس میں کوئی پل بنانے کی کوشش کی گئی تو اس آندھی کو پھر نہیں روکا جا سکتا اور سسٹم بھی ڈی ریل ہو سکتا ہے؟ اور دوسرا ساتھ یہ بھی بتا دیجئے گا کہ کیا پارلیمنٹ اگر نہیں مانتی اس بات کو کرنے کے لیے تو پھر کیا ہوگا عمران بھائی؟
पार्लियामेंट सुप्रीम फोरम होता है जी, पहली बात तो ये है। नहीं मानेंगी तो फिर उसके बाद देखें, बात ये है कि आपने अभी बात की कि आंधी चलेगी या सिस्टम डीरेल हो जाएगा। पाकिस्तान में कोई पहली दफा थोड़ी होगा, अगर होगा तो पहले भी हुए, पहले भी कौम ने जो है वो हर चीज का सामना किया हुआ है। ये मेरा नहीं ख्याल कि हमें इन बातों से अब खौफजदा होना चाहिए या ये इन बातों से डर जाना चाहिए। अच्छी बात है, डिबेट्स नेशनल इश्यूज के ऊपर होनी चाहिए। अगर किसी को लगता है कि इस मसले का हल इसमें है तो वो फोरम पार्लियामेंट ही है। बिल्कुल अब सही अगर कहा। किसी को पार्लियामेंट अच्छी नहीं लगती, ये तरीकाकार अच्छा नहीं लगता, तो फिर उसका इलाज कोई नहीं है। फिर तो उनके यदि मतलब अगर आपको भट्ट साहब ये अगर माइक अच्छा नहीं लग रहा तो एक सिस्टम होगा ना आपके दफ्तर में कि यार ये काम ठीक नहीं कर रहा आपके ख्याल में, तो आप उस सिस्टम के मुताबिक ही उसको चेंज करेंगे। ये तो नहीं होगा कि चलते प्रोग्राम में आप उसको माइक को उतारे कॉलर से उठा के बाहर फेंक दें और ना आपको दफ्तर करने देगा। हाँ, आपको फेंकने से कोई रोक नहीं सकता। अगर आप अभी इसी चलते प्रोग्राम में माइक उतार के फेंक दें, आपको कोई रोक नहीं सकता। लेकिन Absolutely. उसके फिर उसके नताइज होंगे।